तो तुम मर दो, तुमसे ये काम नहीं हो रहा, मारो इसको, इसके सर खोल दो, इनकी खोपड़ियां बाहर निकाल दो। उकसाई जा रही है, पुश किए जा रही है कि करो करो करो, तुम कर सकते हो, तुमने ही करना है, तुमने ही करना है। वो रॉड, जाहिर है वो आप किसी को इतना करोगे तो वो फिर करेगा ही। वो रॉड पकड़ता है सीधा इसके रेलू राम के सर पर। सब लोग नींद में गुम थे, इतनी हैवी इसने गोलियां उनको दी हुई थी। 1 2 3 4, जब तक उसका सर मुकम्मल तौर पर खुल नहीं ना गया वो मारता रहा। पास थी उसकी बीवी सोनिया की सगी माँ के मुंह पर तकिया रखती है, उसको कहती है इसको भी मारो। वो फिर डर रहा है औरत को मारते हुए। माँ के मुंह पर तकिया रखती है, माँ एक बार रखती है, देखती है, तकिया हटाती है, माँ अभी भी जिंदा है, सांस चल रही है। दोबारा तकिया रखती है, माँ को मारती है और उसको कहती है अब रॉड से मारो। ठीक है, रॉड से मारता है वो, माँ भी गई। अब जाती है दूसरे कमरे में जहां पर इसकी वो बहन मौजूद है जिसकी सालगिरह की तकरीबात थी ये चल रही। उस बहन को मारा जाता है। ठीक है, उसके पास एक बच्चा इनके भाई का मौजूद होता है, फिर उसको मारा जाता है और इन सबको रॉड से मार रही है। लोहे के रॉड सर पर सीधे मारे जा रहे हैं, सबके सर मुकम्मल तौर पर खोले जा रहे हैं। अब बचता था इसका भाई सुनील और उसकी बीवी और उसकी वो बच्ची जो थी, जो कि मैंने आपको बताया तकरीबन 1.5 माह की थी। अपने शोहर संजीव को कहती है कि सुनील को मारने में हमें बड़ा मुहतात रहना होगा, वो ताकत में तुमसे कहीं ज्यादा है, अगर वो उठ गया हमसे नहीं संभाला जाएगा, इसलिए उसको मारने में कोई किसी किस्म की जो है ना नालायकी ना दिखाना। जाते हैं उसके कमरे में, लेकिन उसको मारने से पहले उसके हाथ और पांव बांध देते हैं। ठीक है, उसके बाद उसको कहती है अब इसको मारो। सुनील को भी उसी तरीके से वार पे वार करके रॉड से मारा जाता है। उसकी बीवी पास मौजूद होती है, उसकी बीवी को मारा जाता है। आखिर में वो छोटी मासूम बच्ची रह गई। ठीक है, ये फुप्पो थी उस बच्ची की। ये उस बच्ची को टांगों से पकड़ती है और दीवारों पर पटकती है, दीवार पर बच्ची को मारती है तब तक कि वो बच्ची मर नहीं जाती। ये सगी फुप्पो। अब आप सोच रहे होंगे, सुनने वाले भी सोच रहे होंगे कि इतनी नफरत अपने घर वालों से सगी बेटी की क्यों है। खैर, जब सबको मार लेती है, तसल्ली कर लेती है, ये दोनों मियाँ बीवी छत पर जाते हैं और वहां पे जाके पटाखे चलाते हैं। ठीक है, हर शख्स को मारने के बाद हाथ मिलाते थे, कांग्रेचुलेशन, मार गया, मुबारक हो, मार गया। उसके बाद ये छत पर जाते हैं, पटाखे चलाते हैं ताकि इर्द गिर्द जो लोग हैं उनको पता लगे कि घर में पार्टी ही चल रही है, म्यूजिक चल रहा है फुल आवाज में, किसी की चीखों की आवाज तो जाने नहीं, चलो जी पार्टी ही चल रही है। वापस नीचे आती है, अपने शोहर को कहती है इसी रॉड से मुझे भी मारो। वो कहता क्यों? कहती है तुम मुझे भी मारो, लेकिन मुझे जान से नहीं मारना, मुझे ऐसे मारो कि किसी को लगे कि मैं बच गई हूँ। वो इसको भी मारता है, 1-2 इसको भी रॉड मारता है, इसका भी थोड़ा बहुत खून निकलता है और उसको कहती है उसके बाद तुमने यहाँ से खामोशी से निकल जाना है इसी रात के अंधेरे में। सारी रात म्यूजिक चलता रहा। वो सोनिया को भी मारता है, सोनिया को भी जख्मी करता है, खुद वो चला जाता है। अगली सुबह नौकर घर में दाखिल होता है। जैसे ही नौकर गेट खोलता है, म्यूजिक चल रहा है, तो वो कह रहा है इनकी पार्टी अभी तक नहीं खत्म हुई, सारी रात इतनी देर तो नहीं पार्टी चलती। घर का दरवाजा आके खोलता है तो वो जो मंजर था, जो सारी रात इस बेटी ने अपने घर वालों के साथ किया, वो चीखें मारता हुआ वहां से बाहर चला जाता है। पुलिस को कॉल की जाती है, पुलिस आती है, हैवी नफरी पुलिस की आती है। ये मैंने आपको बताया, अब हम लोग इन चीजों के लिए यूज टू हैं। ये जब ये इंसिडेंट हुआ था, लोग इस चीज के लिए यूज टू नहीं थे, लोगों को नहीं पता था लोग ऐसे मरते हैं, लोगों को नहीं पता था लोगों को ऐसे काटा जाता है, मारा जाता है, ये सब कुछ नया था। अब तो हम हर दूसरे दिन खबर सुन लेते हैं, पहले आज से कुछ साल पहले जाएं तो ये चीजें ऐसे नहीं थी। पुलिस भी जो देख के ना परेशान होती है कि हुआ क्या। पुलिस फौरी रेस्क्यू, पुलिस समझती सब लोग खत्म हो गए। पुलिस जो बुलाया जाता है एम्बुलेंस को, इनके जो मैयतें हैं उठाया जाता है। सोनिया तक जब पहुंचती है पुलिस तो उसकी नब्ज चल रही है। ठीक है, पुलिस इसको देख के कहती है ये तो जिंदा है। फौरी तौर पर उसको रेस्क्यू किया जाता है, अस्पताल मुंतकिल कर दिया जाता है। कुछ देर बाद सोनिया को होश आता है। पुलिस पूछती है उसे कि क्या हुआ था, आप तो अब थोड़ी स्टेबल हो, बताओ क्या हुआ था। सोनिया कहती है कि मुझे नहीं पता, मेरे सर पे तो डंडा मार दिया गया था, उसके बाद मुझे कोई होश नहीं है, कोई आया था, मुझे कोई होश नहीं। डॉक्टर कहते हैं इसको भी आराम की जरूरत है। वो कहते चलो ये थोड़ा रेस्ट करे, हमें पता लग ही जाएगा कि क्या मामला है। वो कहते हैं पुलिस के हाथ में एक डायरी आती है। ठीक है, वो डायरी होती है सोनिया की। सोनिया की डायरी में पुलिस को एक ऐसा लेटर मिलता है जिसके बाद कुछ ही देर में ये केस मुकम्मल तौर पर रिवील हो जाता है। पुलिस वापस आती है सोनिया के पास, इस चीज में 24 घंटे पुलिस को लगे। सोनिया के पास जाती है और सोनिया से पूछती है ये डायरी आपकी है? पुलिस सोनिया कहती है मेरी है। कहते हैं ये राइटिंग आपकी है? सोनिया कहती है मेरी है।
اب وہ لیٹر جو ہے پولیس کہتی ہے بی بی یہ لیٹر تو لکھیا ہے. اب وہاں پر سونیا بریک ہوتی ہے. اب اس لیٹر میں کیا تھا؟ اس لیٹر میں یہ لکھا ہوا تھا, وہ لیٹر اس نے اپنے شوہر سنجیو کے لیے لکھا ہوا تھا, وہ کب لکھا تھا یہ نہیں پتا, لیکن رائٹنگ ڈائری سب کچھ اس میں لکھا تھا کہ میں اپنے گھر والوں سے شدید نفرت کرتی ہوں, میں چاہتی ہوں کہ تم میرے گھر والوں کو مار دو, اگر تم نے نہ مارا تو مار تو میں نے ان کو خود بھی دینا, بہتر ہے کہ تم اس چیز میں میرا ساتھ دو. پولیس کہتی ہے, پولیس کو پوچھنے کی کیا ضرورت تھی اس کے بعد, پولیس کہتی ہے سنجیو کدھر ہے؟ کہتی وہ تو آیا ہی نہیں. پولیس نے کہا تم نے ان سب کو مارا؟ کہتی ہاں میں نے مارا. پولیس نے ٹریس کر کے سنجیو کو دلی سے گرفتار کیا, دونوں کو بٹھا دیا. پولیس نے پوچھا ہاں جی اب بتائیں کہ کیوں مارا, کیا وجہ تھی؟ سونیا کہتی ہے کہ میں نے اپنے بھائی سے, اپنے والد سے یہ کہا کہ میں جو ہے, ظاہر ہے ایک ایسی فیملی میں میری شادی ہوئی ہے جو آپ لوگوں کی طرح امیر نہیں ہے, تو آپ لوگ 40 سے 50 ایکڑ زمین بیچیں اور میرے شوہر کو کاروبار کروا دیں. کہتی میرے والد مان گئے تھے, انہوں نے بیچ بھی دینی تھی. سنیل بیچ میں ہڈی بنا. سنیل تک یہ بات جب پہنچی میرے بھائی تک, تو سنیل نے کہا کہ زمین نہیں بیچیں گے, ہاں ویسے تمہاری فائنینشلی جتنی مدد ہے ہم لوگ کریں گے, زمین نہیں بیچ سکتے, زمین میرے باپ نے بڑی مشکل سے بنائی ہے, بیچنے کے لیے تھوڑی بنائی ہے. اچھا اگر اب تمہاری وہ فائنینشلی ویسے بھی سپورٹ کر رہی ہے تو کیا مسئلہ ہے, کیا تکلیف ہے تمہیں تو پیسہ چاہیے, وہ تمہیں مل رہا ہے. یہ کہتی ہے کہ وہاں سے میرے دل میں بھائی کے لیے نفرت پیدا ہوئی. میں نے اس دن سوچ لیا تھا اس کو میں نے زندہ نہیں رہنے دینا. کہتی اس کیس میں, اس پورے معاملے میں, اس پورے جو بھی ہم نے یہ سب کچھ کرنا تھا, میں نے اپنے شوہر کو ساتھ ملایا. یہ ڈرتا تھا لیکن میں نے اس کو اکسایا کہ یہ سب کچھ کرنا ہے. کیس جب پولیس نے عوام کے آگے ریویل کیا کہ مارنے والی سونیا ہے, اور اس طریقے سے پولیس نے کہا تجھے رحم نہیں آیا, تو نے روڈ سے مارا ہے سب کو. اس بچی کے بارے میں جب پولیس نے سوال کیا نا اس کو کیسے مارا ہے, تو تب سونیا نے کہا کہ اس کو میں نے دیواروں پر ٹانگوں سے پکڑ کے مارا. کیس ریویل ہوا, ساری عوام انڈیا کی سڑکوں پر, ہریانہ کی ساری عوام سڑکوں پہ, کوئی چھوٹا بندہ تو نہیں مرا تھا. میں نے آپ کو بتایا ریلو نام ایک اثر و رسوخ والا بندہ تھا, سیاست میں اس کا نام تھا, امیر ترین لوگوں میں اس کا شمار تھا, اس کے گھر کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے لوگ آتے تھے. وہ ایک ایسا نامور شخص تھا, کوئی عام بندہ تو نہیں مر گیا تھا کہ بات ہی نہ ہوتی تمام. اور اس طریقے سے اس کے گھر میں نہ صرف وہ, اس کا پورا خاندان مر گیا. ایک دن میں 9 لوگ. عوام سڑکوں پہ نکل آئی. عوام, ظاہر ہے انڈیا میں بھی یہی رولز تھے, عورت کو سزائے موت نہیں ہوتی, خاتون کو. لوگ سڑکوں پہ نکل آئے کہ اس کو سزائے موت دو, اس کو سزا دو, اس کو سزا دو. عدالت میں, یہ انہیں دنوں کی بات ہے جب یہ رولز میں چینجنگ آ رہی تھی کہ اس کا کیس ہوا, عدالت نے اس کو سزائے موت دی, سونیا کو. ان دونوں کو سزائے موت کی سزا سنائی گئی, دونوں کو. اس کے بعد کیس چلتا رہا, انہوں نے اپیل کی, ان کی اپیل ریجیکٹ ہو گئی. اب اس کا ایک بیٹا بھی تھا سونیا کا, دوسری بار اپیل کی, ریجیکٹ ہو گئی, ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کے پاس آخری ہتھیار تھا اس کا ایک بیٹا, ٹھیک ہے. اس نے یہ اپیل کی, اگر میں مر جاتی ہوں تو میرے بعد میرے بیٹے کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے. ہم دونوں میاں بیوی, اگر ہمیں سزائے موت ہوتی ہے تو اس کے بعد ہمارے بچے کو سنبھالنے والا کوئی نہیں, یا تو ہمارے بچے کو بھی سزائے موت دے دو. اب یہ تو نہیں پاسبل تھا کہ ایک بچے کو لٹکا دیا جاتا سولی پر اس کے ماں باپ کے گناہ کی وجہ سے, لیکن عوام پھر بھی سڑکوں پر کہ ان کو سزائے موت دو. یہ اس ٹائم پر جب رولز چینج ہو رہے تھے, جو ان کے قوانین ہیں وہ چینج ہو رہے تھے کہ عورت کو سزائے موت ہونی ہے, اور یا جنہوں نے یہ کیس چلتا رہا اور اس کو 2-3 سال گزر چکے, ان دنوں میں یہ رول پاس ہوا کہ جن لوگوں کو سزائے موت ہوئی ہے, ان لوگوں میں سے جن لوگوں نے اس انتظار میں 3-3 4-4 سال جیل میں گزار لیے کہ کل ہمیں موت ہو جائے گی, آج ہو جائے گی, ان لوگوں کو اس بات کا ریلیف ملا جائے کہ ان کو عمر قید کی سزا سنائی جائے, ان کو عمر قید میں کر دیا جائے, کیونکہ وہ اتنے سالوں میں ہر دن مرے ہیں سزائے موت کے انتظار میں. بدقسمتی یہ تھی کہ اس میں 15 لوگ جو ہیں ان کو ریلیف ملا, جن میں یہ دونوں شامل تھے, کیونکہ 3-4 سال اسی انتظار میں, آج ہمیں سزائے موت ہو جانی ہے, آج ہو جانی ہے, ان کو ریلیف مل گیا.